अस्सलाम वालेकुम डियर नासरीन, मैं हूं आपका होस्ट ज़फ़र अब्बास नकवी। प्रोग्राम JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स। इन ट्यूटोरियल्स में हम आपको तमाम तफसीलात बतलाते हैं जो कि तफ्तीशी निकात, जो कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के एहलकारान और तफ्तीशी अफसरान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और लीगल फ्रेटर्निटी, लॉयर्स और इसके अलावा जनरल पॉपुलेस यानी कि अवामुन्नास के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो कि उनको लॉ के मुतालिक नॉलेज में इजाफा करेंगे। आजकल हमारा टॉपिक चल रहा है मुलाजमीन के जराइम। इनकी चौथी एपिसोड चल रही है हमारी, जिसमें हम आपको अर्ज़ करेंगे कि मुलाजमीन के जराइम से किस तरीके से बचा जा सकता है और मुलाजमीन पर किस तरह मॉनिटरिंग बेहतर की जा सकती है। मुलाजमीन का बाहम मुआशका भी आप देखें, कई बार मुलाजमीन का बाहम मुआशका, इश्क वगैरह, अगवा और शादी के लिए अगवा, और इसके अलावा घर से, आपके घर से रकम वगैरह और जेवरात और अशिया की चोरी के परमंतज होता है। इस सिलसिले में आपने मोहतात रहना है। मुलाजमीन का बाहम मुआशका आपको कॉस्ट करेगा। ये नहीं कि वो मुलाजमीन अकेले मुआशका करके चले जाएंगे या एक दूसरे को अगवा करके ले जाएंगे या बहला फुसला कर या एक दूसरे के साथ एलूपमेंट कर लेंगे, लेकिन आपके वो घर का सफाया करके जाएंगे, आपके तजोरी पर डाका डाल के जाएंगे और आपके जो कीमती अशिया हैं उनको वो लाजमन अपने हमरा ले जाना पसंद करेंगे, क्योंकि उनकी ज़िंदगी जो रहन सहन होगा आइंदा का, उनकी ये हरकत जो अगवा वाली होगी, मुआशके वाली हरकत होगी, उसको मैच्योर करने के लिए आपकी आमदन, आपकी चीज़ें और आपकी कीमती अशिया कॉस्ट करेंगी। इसलिए उन पर नज़र रखनी है आपने। ये घर का सफाया होने से कबल ही आपने मुआशके का ख़ात्मा कर देना है। एक पार्टी को निकाल दें, दोनों को निकाल दें, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। आपकी अपनी ज़रूरत के मुताबिक आपने डिसीजन लेना है कि किस तरीके से किसको आपने रवाना करना है। बहुत देर के बाद बगैर ज़रूरत शहर से आए हुए या आपकी तरफ से आए साबका मुलाजम को हरगज़ पनाह ना दें और इससे मोहतात रहें। ये बात आप याद रखें। किसी मुलाजम को आपने रुखसत कर दिया, रवाना कर दिया, तो फिर आप उसको दोबारा अपने घर में जब बुलाएंगे तो ख़तरात की घंटी आपके सर पर बजेगी। ये बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन होगी, इससे आपने बचना है। इसी तरह नौकरों की तरफ से की जाने वाली चुगलखोरी, ताक झांक पर नज़र रखें। हमराही नौकरों को दीगर जगह मुलाजम रखवाने के लिए जोड़ तोड़, अपने पास, आपके पास हमराही मुलाजमीन को जब ये जोड़ तोड़ करते हैं कि इस मुलाजम को अपने यहाँ रख लें और मेरा फ़लाँ कज़न है, मेरा फ़लाँ रिश्तेदार है, फ़लाँ का साला है, फ़लाँ ये चीज़ें बताते हैं, तो इस मामले में भी आपने कॉन्शियस रहना है और इनके इंटरेस्ट को आपने मद्देनज़र रखना है कि किस तरीके से ये अपने इंटरेस्ट के लिए आपको मैनूवर करेंगे। इसको भी आपने मद्देनज़र रखना है। आपकी तमाम कमज़ोरियाँ नोट करने की कोशिश करेंगे, होंगे हम आपके हमरा, लेकिन आपकी जासूसी पर मुकर्रर होंगे। इस मामले में भी मुलाजमीन पर आपने नज़र रखना है कि कौन सा मुलाजम आपके कागजात को देखता है, आपकी डाक को देखना पसंद करता है, या आपके मामलात को अनदेखे तरीके से या नॉन कॉन्शियसली आपसे ये विजिलेंट रहता है और आपकी नोटिस में रखता है आपके मामलात। कई बार आपकी बेगमात को ये चीज़ें बतला रहे होते हैं, आपकी बीवियों को बतला रहे होते हैं। बिजनेसमैन साहब जो हैं वो फ़लाँ होटल में खाना खाने के लिए गए थे, वो साहब की आज मीटिंग फ़लाँ सेक्रेटरी से थी, तो सेक्रेटरी साहबा को वो साथ लेके फिर रहे थे। इस तरह की चुगलखोरी और इस तरह की चीज़ें ये मुलाजमीन अक्सर व बेशतर थोड़े से टकों के लिए, चंद टकों के लिए ये काम करते नज़र आते हैं। घर की आम इस्तेमाल की अशिया की मरहलावार चोरी, इससे भी आपको बचना चाहिए। कई बार ये होता है कि थोड़ी थोड़ी चीज़ें किसी और जगह पर ला कर रख दी जाती हैं, खामोशी से किसी जगह पर रखवा दी जाती हैं, या उनको बाद अज़ां वहाँ से उठा कर ले जाया जाता है। इस तरीके से यह इस्तेमाल की चीज़ें, किचन या ब्यूटी रूम की, घर की ज़रूरी फ़ाइलें चोरी की जा सकती हैं। चेक बुकें बहुत एक ऐसा सेंसिटिव चीज़ है जिसको आपने लॉकर में रखना है या आप महफूज करके रखना है, ट्रंक में, पेटी में ताला लगा कर रखना है। इस मामले में भी मुलाजमीन चेक बुक को चोरी करके किसी आपके मुखालिफ को पहुंचा सकते हैं। आप मियाँ का दिल चोरी करने की कोशिश करते हैं। मुलाजमीन, घरेलू जो फ़ीमेल मुलाजमीन हैं, वो मियाँ साहब का दिल चोरी करने के लिए मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार इख्तियार करती हैं, और किसी वक्त आपने देखा होगा अक्सर औक़ात ऐसे वक़ूअ जात हो जाते हैं कि मियाँ साहब का दिल चोरी हो जाता है या जूते चोरी हो जाते हैं। तो इन अमूरात पर आपने लेडीज़ ने भरपूर गौर रखना है, नज़र रखनी है कि इस तरह का ऐसा वक़ूआ कोई भी घर में वक़ू पज़ीर ना हो। घर में याद रहे कि मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम में मुलाजमीन पर नज़र रखना ज़रूरी आसान हो जाता है, जबकि अकेले में आप जब सिंगल फैमिली रह रहे हैं तो आप मुलाजमीन पर नज़र रखना बहुत मुश्किल होता चला जाता है।
وہ آپ کو اکیلا سمجھتے ہیں اور اکیلا سمجھتے ہوئے آپ پر واردات کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ آپ کی ڈیپینڈنسی ان پر بہت زیادہ ہے۔ اس معاملے میں بھی آپ نے اس فیکٹر کو مد نظر رکھنا ہے کہ اکیلی فیملی کے طور پر اگر رہ رہے ہیں تو اور آپ کے اسٹریٹجی ہونی چاہیے، اور اگر آپ جوائنٹ فیملی میں رہ رہے ہیں، کافی زیادہ لوگ اکٹھے رہ رہے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کو اسٹریٹجی ڈیفرنٹ ہوگی اور آپ اسٹرینگتھن پوزیشن میں ہوں گے۔ سودا سلف اگر آپ نے منگوانا ہے تو ان کو پرنٹڈ بل والی دکان پر بھیجیں۔ اس کے علاوہ آپ کسی دکان سے سودا جو ہاتھ سے لکھ کر دیتے ہیں اس پر کوئی سودا سلف نہ آپ منگوائیں۔ بہتر ہے کہ آپ جو پروفٹ کی ریشو ہے ایک پرنٹڈ دکان والی دکان پر بھیجیں گے تو وہاں سے پروفٹ جو ہے ان کو ہوگا، لیکن آپ کو پتہ ہوگا کہ اس طریقے سے فکسڈ پرائس والی دکان پر یہ گئے تھے اور اس طریقے سے یہ واپسی پہ انہوں نے بل بھی لے کے آئے ہیں اور اشیاء بھی ٹیلی کر لی ہیں آپ نے۔ ان اشیاء کو آپ نے لازمی موقع پر ٹیلی کرنا ہے۔ بعد ازاں چیزیں کم پڑ جائیں یا سودا سلف میں کمی کوتاہی ہو جائے تو وہ بھی ذمہ داری لینے کے لیے ملازمین ہمارے تیار نہیں ہوتے۔ گھر میں ایک الیکٹرانک کنڈا رکھیں تاکہ ان کے لائے ہوئے سودے کو تولا جا سکے۔ اکثر و بیشتر 1 کلو اشیاء منگوائی جاتی ہیں لیکن 1.25 کلو اشیاء آتی ہیں، یہ بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے۔ چیزیں یہ کم لے کر آتے ہیں اور بعد ازاں پتہ چلتا ہے کہ ان کی لائی ہوئی سودے میں فرق تھا تولائی کا۔ اسی طرح زمین، اگر فارم ہاؤس میں دودھ وغیرہ نکالنا ہے بھینس کا، آپ نے فصل کو پانی دینا ہو، جانور کو چارہ ڈالنا ہو، کھاد ڈالنی ہو، ٹریکٹر میں تیل ڈلوانا ہو، فصل کاٹنی ہو، فصل کو پانی دینا ہو، آپ بہتر ہے کہ سایہ بن کر ان کے ساتھ رہیں، تو پھر ممکن ہے کہ آپ کی بچت ہو جائے، ورنہ یہ ملازمین آپ کو بے اختیار کر کے آپ کے فائنینسز کو نقصان پہنچائیں گے اور آخر میں آؤٹ پٹ آپ کا کم ہوتا چلا جائے گا اور آپ کو پتہ چلے گا کہ ملازمین نے ہمارے ساتھ یہ دھوکہ کر دیا، لیکن اس وقت تک آپ کا بہت زیادہ نقصان، irreparable ڈیمیجز ہو چکے ہوں گے اور آپ کو اندازہ بعد ازاں ہوگا کہ ہمارے ملازمین آپ کے ساتھ کیا کرتے رہے ہیں۔ اس حوالے سے ان کو با اختیار بنا کر اکیلا چھوڑ کر خود ان کی خرد برد سے بچنے کی کوشش کریں، نہ بنائیں، ان کو با اختیار ہرگز نہ بنائیں، ان کو اکیلا مت چھوڑیں، ان کی خرد برد سے بالکل نہیں بچا جا سکے گا، یہ آپ نے مد نظر رکھنا ہے۔ اس معاملے میں آپ نے بہت کانشیس رہنا ہے اور بہت ہی زیادہ ویجیلنس کا مظاہرہ کرنا ہے، اور ان کے سایہ بن کر آپ اگر رہیں گے ذمہ داروں کے طور پہ، ذمہ دار صاحبان ہمراہ رہیں گے، اپنی نظر میں رکھ کے سارے کام کروائیں گے تو سمجھ لیں کہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ ادروائز آپ سمجھ لیں کہ آپ کسی وقت آپ مالک صرف رہ جائیں گے اور ٹھیکیدار یہ بن جائیں گے، اور بعد ازاں آپ کے اور ٹھیکے میں یہ چیزیں کما لیں گے، اتنا زیادہ کما لیں گے کہ کیونکہ خود کام کرنا ہوگا، انہوں نے اپنی نظر میں رکھ کے خود سایہ بن کے ایک دوسرے پر یہ رہیں گے، اور یہ آپ ٹھیکے میں اتنا زیادہ کما لیں گے لیکن آپ کو ملکیت کے طور پر یہ کچھ نہیں کمانے دیں گے۔ آپ نے اس بات کو مد نظر رکھنا ہے، ان کے ساتھ سایہ بن کر آپ نے رہنا ہے، تب آپ کی کامیابی کے امکانات ہوں گے۔ ناظرین، آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی؟ یہ 4تھ ایپیسوڈ تھی ملازمین کے جرائم پر، تو انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم حاضر ہوں گے ملازمین کے جرائم کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جوائن ہینڈز کریں منشیات کے ناسور کے خلاف کام کرنے کے سلسلے میں، NGO ہماری کام کر رہی ہے گڑی شو لاہور میں، سید محسن گیلانی، سید ذوالفقار گیلانی، ان کے ساتھ آپ جوائن ہینڈز کر سکتے ہیں پوسٹر کمپٹیشن کے لیے، سمپوزیا کے لیے، واکس کے لیے اور لیکچر ڈیلیورنس کے لیے مختلف ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں۔ آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ JIT کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔